सुप्रीम कोर्ट का बानी पीटीआई को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म, तहरीरी फैसला जारी। मेडिकल बोर्ड भी तश्कील देने की हिदायत कर दी। जस्टिस शाहिद वहीद ने 7 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया। बोर्ड में फिजिशियन, जनरल सर्जन, माहिर अमराज दाखिलिया, आंखों के माहिर और कार्डियोलॉजिस्ट शामिल होंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान और बानी की हमशीरा डॉक्टर उज़मा को भी तिब्बी मुआयने और इलाज में शरीक होने की इजाज़त दी गई। तहरीरी फैसले के मुताबिक बानी को 2 रोज़ में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। हुकूमत को बानी से अहल खाना की हफ्ते में 1 मुलाकात करवाने का हुक्म। बानी को अपने बेटों से हफ्ते में 2 मरतबा टेलीफोन पर बात करने की सहूलत फराहम करने की हिदायत भी की गई। अस्पताल के बाहर जलसे जुलूस या सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी। अदालत ने रिमार्क्स दिए, सहूलियात के गलत इस्तेमाल या अदम तामील की सूरत में अदालत की जानिब से दी गई सहूलियात वापस ली जा सकती हैं। हुकूमत का बानी पीटीआई को निजी अस्पताल मुंतकिल करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने अपने एक बयान में अदालती समाअत पर गुफ्तगू करते हुए कहा, बानी के इलाज से मुताल्लिक़ अदालती हुक्म का जायज़ा लिया गया। फैसले पर नज़रसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। हुक्मनामे के दीगर निकात पर भी मुशावरत की गई। जेलों में बहुत से कैदी हैं जिनकी सेहत के मसाइल हैं। सज़ा याफ्ता कैदियों को सरकारी अस्पतालों में इलाज फराहम किया जाता है। क्या सुप्रीम कोर्ट का हुक्म तमाम कैदियों के लिए होगा? बानी पीटीआई की अडयाला जेल से किसी भी वक्त शिफा अस्पताल मुंतकली का इम्कान। अस्पताल में सिक्योरिटी प्लान तश्कील। मुंतकली से कबल अस्पताल के कमरे और दीगर सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा मुकम्मल। शिफा अस्पताल में पुलिस, एफसी और रेंजर्स के एहलकार तैनात होंगे। बानी के कमरे की सिक्योरिटी जेल इंतजामिया के एहलकार संभालेंगे। अस्पताल के कमरे में भी जेल रूल्स पर अमल दरामद किया जाएगा। बानी की मुंतकली से कबल अस्पताल के कमरे की सिक्योरिटी चेक कर ली गई। अस्पताल की मजमूई सिक्योरिटी का जायजा लेकर इंतजामात मुकम्मल किए गए। ज़राए के मुताबिक चीफ कमिश्नर के सब जेल का नोटिफिकेशन जारी किए जाने के बाद बानी को अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। अडयाला जेल में मुलाकात का दिन। बानी पीटीआई से उनकी हमशीरा नौरीन न्याजी की मुलाकात कॉन्फ्रेंस हॉल में हुई। बहन ने असीर भाई की खैरियत दरियाफ्त की। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की फैमिली से मुलाकात करवा दी गई। अडयाला जेल कॉन्फ्रेंस रूम में मुलाकात 40 मिनट जारी रही। मुलाकात करने वालों में बुशरा बीबी का बेटा मूसा मानी का और भाभी मेहरुन्निसा शामिल थे। हम बानी की सेहत पर कोई सियासत नहीं करेंगे, उनकी सेहत का मामला सबसे ऊपर है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने बानी को अस्पताल मुंतकिल करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशाइंद करार दिया। पार्लियामेंट हाउस में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। उनकी पार्टी कारकुनान से अस्पताल का रुख न करने की अपील। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं कि ये फैसला जुल्म और फस्तायत का अजाला नहीं कर सकता। हम चाहते हैं कि मज़ीद इंसाफ हो। कोई वर्कर ऐसा कदम ना उठाए जिससे अदालती फैसले की तौहीन हो। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा, किसी सूरत बानी की सेहत पर सियासत नहीं करेंगे। हमने अस्पताल के बाहर अदालत को इज्तिमात ना करने की यकीन दहानी करवाई है। हमें अपने वादे का पास रखना है। पीटीआई के अपने बानी कायद के लिए एनआरओ हासिल करने की ख्वाहिश अब नई बुलंदियों को छू रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर लिखा कि पीटीआई के बेशुमार बानियों में से एक बानी को मुअज़्ज़िज़ अदलिया की जानिब से गैर मामूली रिलीफ मिला। जिस अंदाज में पूरी जमात ने इस फैसले पर जश्न मनाया, वो इसकी इस शदीद ख्वाहिश की अक्कासी करता है कि किस तरह उनके नाअहल शुदा कायद को जेल से निकाला जाए। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पीटीआई घेराव के बजाय कानूनी रास्ता इख्तियार करती तो ये रिलीफ पहले मिल जाता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आज़ादाना और मेरिट पर मबनी है। पाकिस्तान में गूगल के दफ्तर का इफ्तिताह। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने गूगल के नायब सदर विल्सन और उनकी टीम का पाकिस्तान आमद पर खैर मकदम किया। कहा कि पाकिस्तान गूगल के लिए एक अहम और खूबसूरत नए सफ़र का आगाज़ है। गूगल दुनिया भर में मारूफ टेक्नोलॉजी कंपनी है और पाकिस्तान में गूगल के लिए बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। गूगल पाकिस्तान में नौजवानों और टेक्नोलॉजी के शोबे के लिए अहम किरदार अदा कर सकता है। पल में तोला पल में माशा। ट्रंप की निराली अदा, कभी ईरान से मुज़ाकरात के दावे, कभी बातचीत की तरदीद। ट्रुथ सोशल पर लिखा कि ईरान से कोई बातचीत नहीं हो रही और ना मुज़ाकरात तय हैं। ईरान की बहरी नाकाबंदी बरकरार है। दावा जड़ दिया कि आबना हुर्मज़ खुली है। आबना हुर्मज़ में जहाज़रानी मामूल के मुताबिक जारी है। आबना हुर्मज़ से तमाम बारूदी सुरंगें भी साफ कर दी।
امریکہ اب ہماری شرائط کے مطابق ہم سے مذاکرات کے لیے گڑ گڑا رہا ہے۔ جنگ میں امریکہ کا اصل مقصد ایران کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنا تھا۔ واضح کر چکے کہ ہم کسی صورت ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ کے ساتھ دستخط کی گئی مفاہمت کی یادداشت میں 13 شقیں ہمارے حق میں اور صرف ایک ان کے حق میں ہے۔ ہم نے جنگ بھی جیتی اور ہم نے سفارتی میدان میں بھی کامیابیاں حاصل کی اور ہم نے دشمن کو اپنی شرائط ماننے پر مجبور کر دیا ہے۔ امریکہ جب تک عبوری معاہدے کی تمام شرائط پوری نہیں کرتا ابنا ہرمز بند رہے گی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایرانی پارلیمانی اسپیکر باقر قالیباف نے مطالبہ کیا امریکہ بحری ناکہ بندی ختم کرے، منجمد اثاثے بحال کرے اور تیل پر عائد پابندیاں اٹھائے۔ دو ٹوک پیغام دیا کہ امریکہ کو یادداشت سمجھوتا یعنی MOU کے تحت اپنے تمام وعدوں پر عمل کرنا ہوگا، جس میں تمام محاذوں پر فوجی آپریشنز اور دھمکیوں کا مکمل خاتمہ بھی شامل ہے۔ خالص امریکہ ایران مذاکرات سے پہلے ایران عمان دو طرفہ معاہدے کے منتظر ہیں۔ قطر کی وزارت خارجہ کے ترجمان ماجد الانصاری نے دوحہ میں نیوز کانفرنس میں کہا کہ ابنا ہرمز معاہدہ ہونے سے امریکہ ایران مذاکرات بحالی کی راہ ہموار ہو جائے گی۔ ایرانی پائلٹوں کے معاملے پر ایران اور قطر براہ راست رابطے میں ہیں۔ اس معاملے پر ایرانی وفد کے دورے کی دعوت برقرار ہے، تاہم ایران نے جواب نہیں دیا۔ پائلٹوں کے معاملے میں ریڈ کراس کی مداخلت کی درخواست ایران کا حربہ ہے۔ شہباز سرکار نے عوام پر ایک اور پیٹرول بم گرا دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافہ۔ آج بروز بدھ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے 27 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 395 روپے 69 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 34 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 334 روپے 54 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ جماعت اسلامی کے پیٹرولیم لیوی اور مہنگائی کے خلاف لاہور، کراچی اور پشاور میں دھرنے تیسرے روز بھی جاری۔ پیٹرول کی قیمت میں کمی اور IPPs کے فورنزک آڈٹ کا مطالبہ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ واپس نہ لیا گیا تو ملک گیر دھرنے دیں گے۔ لاہور میں مال روڈ چیئرنگ کراس پر دھرنا، کراچی میں گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنا، ایوان صدر روڈ بلاک۔ کراچی کے تاجر میر رضا علی قتل کیس ایک اور فوٹیج منظر عام پر لاش ملنے کے مقام پر مشکوک شخص کو ٹہلتے دیکھا گیا۔ 2 گھنٹے 17 منٹ کی ویڈیو 28 اور 29 جولائی کی درمیانی شب کی ہے۔ اس میں 4:50 پر لاش ملنے کے مقام سے کچھ فاصلے پر ایک شخص کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں اس شخص کو 3 منٹ تک ٹہلتے دیکھا جا سکتا ہے۔ CCTV فوٹیج میں پولیس موبائل بھی دیکھی جا سکتی ہے اور 5:45 پر پولیس اہلکار کو کیمرے میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اہلکار 2.25 گھنٹے تک لاش ملنے کے مقام سے کچھ فاصلے پر موجود رہے۔ صبح 5:08 پر پولیس موبائل کی نیلی پیلی بتیاں آن کر دی گئیں۔ لاش ملنے کے مقام سے چند گز کی دوری پر پولیس موبائل کی موجودگی نے کئی سوال کھڑے کر دیے۔ ویران مقام پر موجود مشکوک شخص اور مشتبہ موٹر سائیکل سوار کون تھے؟ نئے سوالات اٹھ گئے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب۔ شمس آباد میں سب سے زیادہ 116 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ MD واسا کے مطابق ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے رین ایمرجنسی نافذ، فیلڈ اسٹاف کی چھٹیاں منسوخ۔ شہر اقتدار میں بارش سے پارلیمنٹ ہاؤس کی چھتیں ٹپکنے لگیں۔ عملے نے سینٹ ہال کے سامنے لابی میں ڈسٹ بن رکھ دیا۔ انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ کی تیاری۔ شائقین کرکٹ کے لیے بری خبر، کپتان بابر اعظم انجری کی وجہ سے انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ سے باہر۔ قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ سرفراز احمد نے کہا انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ میں بابر اعظم کی جگہ سلمان علی آغا کپتانی کریں گے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کا لیڈز میں پہلا پریکٹس سیشن، کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی بھرپور پریکٹس کی۔ اور FIH ہاکی ورلڈ کپ کا ہائی وولٹیج مقابلہ 8 برس بعد روایتی حریف پاکستان اور بھارت آج شام ٹکرائیں گے۔ ایمسٹولین کے ویگنور اسٹیڈیم میں میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6 بجے کھیلا جائے گا۔ گروپ ڈی سے انگلینڈ کی ٹیم پہلے ہی اگلے مرحلے میں پہنچ چکی ہے۔ دوسری ٹیم کا فیصلہ پاکستان اور بھارت کے میچ کی بنیاد پر ہوگا۔ جو ٹیم جیتی اسے اگلے مرحلے کا ٹکٹ مل جائے گا۔